आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़िज़ सामीन कराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो प्यारे प्यारे बहन भाइयों, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक जब 7 बरस की हुई तो सरकार की आंखें दुखने लगीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह अन्हा ने आपका बड़ा इलाज करवाया, मगर सरकार की आंखें ठीक नहीं हुई। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब बड़े परेशान हुए कि अब क्या किया जाए। बड़ा इलाज कराया मगर मेरा पोता ठीक नहीं हो रहा। तो आप परेशान बैठे सोच रहे थे कि किसी जानने वाले ने कहा, ऐ सरदारे मक्का, परेशान ना हो, मक्का शरीफ के करीब उकाज़ा बाज़ार है। इस बाज़ार के साथ एक तबीब का घर है, बड़ा काबिल है, वो दवाई भी देगा और आपके पोते को दम भी करेगा। ये यकीनन ठीक हो जाएगा, हमने कई मर्तबा उसको आजमाया है। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब बड़े खुश हुए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साथ लिया और इस तबीब के पास तशरीफ़ ले गए। शाम का वक़्त था, आप इसके मकान पर पहुँचे, दरवाज़ा बंद था। आपने वहाँ के लोगों से उस तबीब राहब के बारे में पूछा कि वो कैसा है। लोगों ने बड़ी तारीफ़ की कि राहिब साहब के हाथ में बड़ी शिफा है, जो मरीज़ भी आते हैं वो उनको दुआ भी देते हैं और दम भी करते हैं। अल्लाह ताला करम करता है, बीमार ठीक हो जाता है। आपने फरमाया, अब वो है कहाँ? लोगों ने कहा, हजूर है तो घर पे, मगर अब दरवाज़ा नहीं खुलेगा। फरमाया, क्यों? लोगों ने कहा, सरकार ये मौजी बंदा है, दरवाज़ा बंद करके अल्लाह की इबादत करता रहता है, कई कई दिन तक दरवाज़ा बंद रहता है, जब मर्ज़ी हो दरवाज़ा खोलता है। फरमाया, कोई पता है अब दरवाज़ा कब खुलेगा? लोगों ने कहा, अब तो ये खुलना मुश्किल है, क्योंकि आज ही दरवाज़ा बंद हुआ है, अब 6 महीने या साल के बाद ही खुलेगा। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब बड़े परेशान हुए कि अब क्या होगा। अचानक राहब के मकान में ज़लज़ला आया, दीवारें हिलने लगीं, छत लरज़ने लगी। करीब था इसके कि तबीब राहब का मकान गिर जाता और राहिब मकान के नीचे आ जाता। फ़ौरन दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल आया। सुबहान अल्लाह। जब वो बाहर आया तो इसने हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को पहचान लिया कि ये मक्का शरीफ के सरदार हैं। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने फरमाया, ये मेरा पोता बीमार था और इसकी आंखें ठीक नहीं हो रही थीं, सुना है आप दवा भी देते हैं और दम भी करते हैं, तो मेहरबानी करो कोई दवाई दो, दम भी करो ताकि ये ठीक हो जाए। राहिब ने जब सरकारे मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा अनवर को देखा तो देखता ही रह गया। फिर कमरे में गया, गुस्ल किया, नए कपड़े पहने, खुशबू लगाई, फिर एक आसमानी सहीफ़े के चंद औराक उठा कर लाया। सरकार के पास आकर देखने लगा, कभी अपनी किताब देखता है, कभी सरकार का चेहरा वज़ुहा देखता है, कभी किताब देखता है, कभी वल्लाइल जुल्फ़ों को देखता है। सारे औराक भी देखे, कमली वाले को सर से पाँव तक देखा, फिर कदमों में गिर के कहने लगा, ए मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं गवाही देता हूँ कि आप अल्लाह ताला के आखिरी रसूल हैं, आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा। अज़मत मुस्तफ़ा पर कुर्बान, अभी इलाने नबूवत फरमाया भी नहीं, लेकिन राहिब पहले कलमा पढ़कर गवाही दे रहा है। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब राहिब की बात सुनकर बड़े खुश हुए। फिर फरमाया, राहिब साहब, मैं काम के लिए हाजिर हुआ हूँ, वो जल्दी करें। राहिब ने कहा, कौन सा काम? आपने कहा, मेरे पोते को दम भी करो और दवा भी दो ताकि इसकी आंखें ठीक हो जाएं।
راہب نے کہا حضرت آپ کیا کہہ رہے ہیں، میں اس کا علاج کروں؟ حضرت عبدالمطلب نے کہا راہب صاحب میں اسی لیے تو آیا ہوں۔ راہب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہا آپ نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت کو سمجھا ہی نہیں ہے۔ آپ طبیب کو مریض کے پاس لے آئے ہیں، مقدس کو گناہگار کے پاس لے آئے ہیں، شفائے کائنات کو مرض مجسم کے پاس لے آئے ہیں، داتا کو بھکاری کے پاس لے آئے ہیں، نبی کو امتی کے پاس لے آئے ہیں۔ اے عبدالمطلب میں اپنے عبادت خانے میں بیٹھا اللہ تعالیٰ کی عبادت کر رہا تھا اور اچانک میرا سارا مکان زلزلے کی شدت میں آ گیا۔ اگر میں باہر نہ آتا تو مکان کے نیچے آ کر میں مر جاتا۔ اے سردار مکہ تیرا یہ پوتا بڑی شان والا ہے، بڑی عظمت والا ہے، بڑے مقام والا ہے، دیکھ اس کے چہرے سے نور کے فوارے ہیں، کائنات کے یہودی اس کے دشمن ہیں، اس طرح اسے لے کر یوں نہ پھرا کر، کہیں کوئی اسے کوئی تکلیف نہ پہنچا دے، جاؤ اس کو اپنے گھر لے جاؤ۔ حضرت عبدالمطلب نے فرمایا راہب صاحب میری آپ نے رہنمائی فرمائی، شکریہ، لیکن اصل مسئلہ تو اپنی جگہ ہے، جس مقصد کے لیے میں آیا ہوں وہ مسئلہ تو وہیں کا وہیں ہے۔ راہب نے مسکرا کر کہا اے سردار مکہ ان کی آنکھوں کا علاج خود انہی کے پاس ہے، تمہیں پتہ ہی نہیں؟ فرمایا کہاں ہے علاج؟ راہب نے کہا سردار مکہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لعاب شریف نکال کر ان کی آنکھوں میں لگاؤ، یہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ حضرت عبدالمطلب نے اسی وقت آپ کا لعاب مبارک نکال کر آپ کی آنکھوں میں لگایا، آپ کی آنکھیں اسی وقت ٹھیک ہو گئیں جیسے کبھی دکھی ہی نہ ہوں۔ حضرت عبدالمطلب بہت حیران ہوئے، اس راہب کا شکریہ ادا کیا اور چلنے لگے تو راہب نے کہا حضور شکریہ تو آپ کا ہے کہ آپ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجھے زیارت کروا دی ہے۔ حضرت عبدالمطلب نے فرمایا راہب صاحب آپ کا دم بڑا مشہور ہے، سنا ہے آپ جس کو دم کرتے ہیں وہ مریض اسی وقت ٹھیک ہو جاتا ہے، وہ کیا دم ہے؟ تو آپ کیا الفاظ پڑھتے ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے اتنی تاثیر رکھ دی ہے؟ تو راہب مسکرا کر بولا حضور جب مریض میرے پاس آتا ہے تو میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر کہتا ہوں یا اللہ تجھے تیرے آخری نبی کی عظمت کا واسطہ اس کے دکھ درد دور فرما دے، تجھے اس کی محبوبیت کا واسطہ اس مریض کو شفا دے دے، تو پھر مریض پر دم کر دیتا ہوں تو وہ مریض شفا یاب ہو جاتا ہے۔ کہیں سبحان اللہ۔